इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मैं अभी आपको आपके सामने रखता हूं कि वो कौमें जिधर कानून की हुक्मरानी होती है, रूल ऑफ लॉ होता है, जिधर इंसाफ होता है, वो क्यों ज्यादा खुशहाल होती हैं, और वो कौमें जिधर जंगल का कानून होता है, जिधर ताकत की हुक्मरानी होती है, वो क्यों पीछे रह जाती है। मैं सिर्फ आपको मिसाल देना चाहता हूं, डेनमार्क और पाकिस्तान। 140 मुल्क में पाकिस्तान का नंबर रूल ऑफ लॉ पे 129 है और डेनमार्क का 1 नंबर पे सबसे आगे है। जिधर जिधर रूल ऑफ लॉ है वहां सबसे कम करप्शन है, जिसमें फिर डेनमार्क 180 मुल्कों में नंबर 1 है। पाकिस्तान 180 मुल्कों के अंदर पाकिस्तान है 140 पे। अब इसको ले लें कि खुशहाली हम कितने खुशहाल हैं, वो कितने खुशहाल हैं। पाकिस्तान की जो औसत आमदनी है, पाकिस्तानियों की औसत आमदनी है, वो है $1,600। डेनमार्क की औसत आमदनी है $66,600। हम हैं $1,600 पे, वो $66,600 पे। तो जो जिस मुल्क पे इंसाफ होता है वो खुशहाल होते हैं। वहां के लोगों को मुल्क से बाहर नौकरियां ढूंढने नहीं जाना पड़ता। वो बेचारे किश्तियों के अंदर दरिया क्रॉस करते हुए मरते नहीं हैं। मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि पाकिस्तान में जो इस वक्त सबसे बड़ा अटैक है वो हमारे रूल ऑफ लॉ के ऊपर है, हमारी आइन पे है, हमारी कानून की हुक्मरानी पे है। अब मैं आपको शुरू से बताता हूं कि मैंने जब अपनी गवर्नमेंट्स गिराई, अपनी डिसॉल्व की गवर्नमेंट्स पंजाब के अंदर, पख्तूनख्वा के अंदर, तो हमने क्यों डिसॉल्व की। हमने बड़े बड़े वकीलों को सबको बिठाया, नामवर वकीलों को बिठाया, और हमने उनसे पूछा कि कोई गुंजाइश तो नहीं है, क्योंकि हमारे ख्याल में आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे। जिस वक्त आप डिसॉल्व करते हैं उसके 90 दिन के बाद इलेक्शन हो जाएंगे। तो एक एक वकील, कानून का माहिर, सबका एक जवाब था कि 90 दिन के बाद आप इलेक्शन अगर नहीं करवाते तो आप आइन की वायलेशन करते हैं, आप आइन तोड़ देते हैं। सबकी ये थी। हमने अपनी गवर्नमेंट डिसॉल्व कर दी। कोई अपनी गवर्नमेंट पाकिस्तान की तारीफ में किसी ने कुर्बान की है, हमने कर दी। क्योंकि हम ये समझते हैं कि ये जो हमारा माशी बुरहान है, जिसमें हम धंसते जा रहे हैं, हमारा मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है, हमारा रुपया 100 रुपए से ऊपर डॉलर के मुकाबले में गिर चुका है, हमारी एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं, टैक्स कलेक्शन गिर रही है, यानी हर तरह हम नीचे जा रहे हैं, कर्जे बढ़ते जा रहे हैं, आमदनी सुकड़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, और महंगाई का ये हाल है कि कभी मुझे याद नहीं कि पाकिस्तान में आटे के या राशन की डिस्ट्रीब्यूशन पे लोग इस तरह मरे। जो हम सीन्स देख रहे हैं, ये कभी ऐसे नहीं हुआ, क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा महंगाई है, यानी माशत नीचे चली गई है। इसको ठीक करने के लिए जब तक इलेक्शन से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती, यह माशत उठने नहीं लगी, ये गिरने लगी है। तो हमने अपने मुल्क का सोचते हुए हमने अपनी गवर्नमेंट्स डिसॉल्व कर दी। पता था कि 90 दिन में इलेक्शन होगा। अब जी ये जो तमाशा हो रहा है पाकिस्तान, और मैं अब आता हूं, ये जो पीडीएम की पार्टीज ने जो आज एक बयानिया निकाला है कि जनाब अगर सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने फैसला किया तो हम मानेंगे नहीं। यानी मुल्क की सबसे बड़ी जो अदालत है, जो फैसला करती है, यानी हर चीज का जब आप जिधर भी अपील जाती है वो आखिर में सुप्रीम कोर्ट के पास जाती है। तो जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आप नहीं मानेंगे, तो मैं सवाल ये पूछता हूं कि इसका मतलब क्या है कि जब आपको फैसला सूट करेगा तो वो ठीक है, लेकिन अगर आपको खतरा कि फैसला आपके मफादात के खिलाफ जा रहा है, और इधर आप सबको खौफ हुआ है कि इलेक्शन आए तो आप सबकी सियासी मौत नजर आ रही है, तो इसलिए जो भी कुछ किसी तरह करें, बेशक आइन 90 दिन की डेट दे, लेकिन क्योंकि आपको डर लगा हुआ है कि पंजाब और सिंध में आप बुरी तरह हारने लगे हैं, तो आप आज ये कह रहे हैं कि जनाब हम तस्लीम ही नहीं करेंगे अगर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया इलेक्शन होगा। अगर हमने समझना हो कि आइन की क्या इंटरप्रिटेशन है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं। ये लोग इकट्ठे होके, खौफजदा होके इलेक्शन से, और इलेक्शन में खौफ आ रहा है कि कहीं हमारे साथ जो होने वाली है और जो कौम फैसला कर बैठी है, उसके डर से आज आप कह रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम नहीं करेंगे। आप इसके एक कदम आगे चले जाएं। इसका मतलब कि जब फैसला आपको सूट करेगा तो वो ठीक है,
جب یہی ججز صاحبان نے ہمارے خلاف فیصلہ دیا، جب میں نے اپنی اسمبلی ڈیزالو کی اور الیکشنز کروائے، یعنی میرا جرم کیا تھا؟ میں نے کہا پبلک کو فیصلہ کرنے دو، بجائے آکشن ہو سندھ ہاؤس میں 20-20 کروڑ میں لوگ اپنے ضمیر بیچیں اور اس طرح گورنمنٹ کرائیں، پبلک سے پوچھ لیں پبلک کس کو چاہتی ہے، الیکشنز کروا لیں۔ تو میں نے الیکشنز اناؤنس کیے کہ جمہوریت کے اندر بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ عوام فیصلہ کرے کہ کون چاہتے ہیں وہ اوپر بیٹھنے کے لیے۔ اس کے اوپر سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا اور فیصلہ ہمارے خلاف کیا۔ آپ سارا وقت اس وقت اٹھا کے دیکھ لیں، میں نے کبھی سپریم کورٹ کے ججز کی ایک کے خلاف بات نہیں کی۔ مجھے تکلیف کس چیز کی ہوئی کہ رات کے 12 بجے عدالتیں کھل گئی، کیونکہ مجھے ایسے لگا کہ ہم پتہ نہیں کتنا بڑا کوئی جرم کرنے جا رہے ہیں۔ تکلیف مجھے اس کی ہوئی، لیکن میں نے نہ ججز کی فیملیز نہ ان کے اوپر میں نے کبھی کوئی تنقید نہیں کی، نہ میری پارٹی کو حکم تھا کہ کسی نے تنقید نہیں کرنی۔ اب وہی سپریم کورٹ جب سو موٹو ایکشن لیتا ہے اور ان کو خطرہ کہ ان کے اگینسٹ فیصلہ جائے گا، اور فیصلہ کیا اگینسٹ؟ کہ 90 دن میں الیکشن ہوں گا، یا بچے کو پتہ ہے، چھوڑیں کہ سپریم کورٹ کے ججز تو بڑے ذہین اور ان کی کیلیبر اور ہے، آپ کسی میجسٹریٹ سے پوچھ لیں جو بھی بنیادی کانسٹیٹیوشن جانتا ہے، کیونکہ پاکستان کی ایک تاریخ ہے، ایک ڈکٹیٹر نے 90 دن کے الیکشن کہہ کے 11 سال تک حکومت کی تھی، تو لوگوں کے ذہن میں وہ پڑا ہوا ہے کہ 90 دن سے آگے الیکشن نہیں جا سکتا۔ اب میرا اگلا سوال یہ کہ کیا یہ جو چاہ رہے ہیں کہ الیکشن اکتوبر تک چلا جائے، اور مجھے خطرہ ہے کہ یہ اکتوبر میں بھی نہیں کروائیں گے، یہ اکتوبر تک تب لے کے جائیں گے جب ان کا خیال ہے کہ اگر عمران خان جیل میں ہو یا ختم ہو یا پارٹی کو یہ پکڑ دھکڑ کے کر دے، ان کا یہ صرف سوچ ہے کہ اس لیے انتظار کر رہے ہیں۔ مجھے آج یہ بتا دیں، ایک وجہ بتا دیں کہ آپ الیکشن اکتوبر میں کیا ہوگا جو آج نہیں ہے۔ مجھے یہ بتا دیں کہ اکتوبر الیکشن سے پاکستان کو کیا فائدہ ہے، مجھے ایک وجہ بتا دیں۔ اکانومی بیٹھ رہی ہے، نہ باہر کے لوگوں کو کوئی اعتماد رہ گیا ان کے اوپر، نہ پاکستان کے لوگوں کو اس گورنمنٹ پہ کوئی اعتماد ہے۔ ان کو تو فائدہ نظر آ رہا ہے کہ یہ سمجھ رہا ہے کہ الیکشن ڈیلے سے شاید ان کی کوئی قسمت جاگ جائے، شاید عمران خان کو ڈسکوالیفائی جو بھی کر دیں، شاید پارٹی پی ٹی آئی کو دبا دیں۔ اس کے علاوہ تو مجھے ایک وجہ بتائیں کہ اکتوبر الیکشن کا کیا فائدہ پاکستان کو۔ دوسری چیز میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ پاکستان کی آئین بڑا کلیئر ہے کہ ساورنٹی بلانگز ٹو اللہ، اور اس کے بعد ان کے قوم کے چوزن ریپرزینٹیٹیوز، الیکٹڈ نمائندوں کے پاس ہے ساورنٹی۔ اب میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ پختونخوا اور پنجاب کے لوگ، ان کا تو ختم ہو جانے 90 دن، اس کے بعد ان کی حیثیت کیا رہ گئی ہے ہمارے اوپر حکومت کرنے کی؟ کیا حیثیت رہ جائے گی پنجاب حکومت کی؟ یہ جو محسن نقوی کی حکومت ہے، ایک آدمی، نیب زدہ آدمی جو سخت دشمن ہے ہمارا، جس نے جس طرح کی کاروائیاں ہمارے خلاف کی، مجھے آج ساری ذرا کیئر ٹیکر کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں، کبھی کسی کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے اس طرح کا ظلم کیا؟ ہمارے اس وقت پختونخوا میں اور زیادہ پنجاب میں اور اسلام آباد میں 3100 لوگ جیلوں میں ہیں۔ ہمارے جو ورکرز ہیں 3100 جیلوں میں پکڑے ہوئے ہیں، ہر روز لوگ اٹھا لیتے ہیں، خوف پھیلایا ہوا ہے انہوں نے، اور تاثر یہ دے رہے ہیں کہ تحریک انصاف انتشار پھیلا رہی ہے۔ میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ جو پارٹی الیکشنز چاہتی ہے وہ انتشار کیوں چاہے گی؟ جو پارٹی چاہ رہی ہے اپنی گورنمنٹس قربان کر دی ہیں الیکشنز کروانے کے لیے، وہ انتشار کیوں چاہیں گی؟ انتشار تو وہ چاہیں گے جو جرائم پیشہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو خوف آ رہا ہے الیکشن سے، وہ چاہیں گے ہر قسم کا حربہ استعمال کریں گے کہ الیکشن نہ ہو۔ جو آپ دیکھ رہے ہیں اب سپریم کورٹ کے ججز پہ پریشر ڈالا ہوا ہے، صرف ایک مقصد ہے کہ الیکشن نہ ہو۔ تو الیکشن سے بھاگتے ہوئے ان لوگوں نے ہمارے اوپر جو تشدد کروایا اس محسن نقوی کے ذریعے، جس طرح انہوں نے ہمارے اوپر یعنی لوگوں کو پکڑ، کسی پولیٹیکل پرزنر کے اوپر، آج کا پاکستان کی تاریخ میں مجھے بتائیں، انگریز کی تاریخ اٹھا لیں، پولیٹیکل پرزنرز کے اوپر بھی کبھی ایسے کیا گیا کہ ان کو ٹارچر کیا گیا، تشدد کیا گیا؟ یہاں ہمیں لوگ پکڑتے ہیں، میں نے انٹرویو کیا جو لوگ چھوٹے ہیں باہر، وہ کیا کہتے ہیں؟ جی پہلے تو پولیس اٹھا کے لے جاتی ہے، اس کے بعد کہتے ہیں پولیس سے کوئی کمپلینٹ نہیں ہے، نامعلوم افراد آ جاتے ہیں اور نامعلوم افراد بعد میں تشدد کرتے ہیں ان پہ۔ جس سے ہم نے پوچھا، اعظم سواتی، شہباز گل، ابھی حسان نیازی، سوشل میڈیا کے لوگ، وہ سارے ایک ہی بات کرتے ہیں کہ اٹھا کے لے جاتی ہے پولیس
उसके बाद हवाले कर देती है नामालूम अफराद के, और वो ऐसा यानी हमारे लोगों को ऐसे रखती है जैसे कोई हम दहशतगर्द हैं। वो लोग जो है जो इलेक्शन चाहते हैं उनके ऊपर पहले उनके ऊपर इंतशार किया जाता है, जुल्म किया जाता है, उधर से उन्हीं को उठा के उन्हीं के ऊपर FIRs, और फिर उनको टॉर्चर किया जाता है। तो क्या ये लोग अब ये जो एक केयरटेकर गवर्नमेंट है, नॉन रिप्रेजेंटेटिव है, इलेक्टेड नहीं है, क्या इसको यहां बैठाएंगे अब अक्टूबर तक? और अक्टूबर पे इनकी क्या हैसियत होगी आप सोचे। ये फंड्स दे रहे हैं लोगों को, ये वो काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान की तारीख में कभी किसी केयरटेकर गवर्नमेंट ने नहीं किया। जुल्म लहदा, ये और भी चीजें जो कर रहे हैं वो कभी पाकिस्तान की तारीख में किसी केयरटेकर गवर्नमेंट ने नहीं की। तो ये जो इनके लिए तो याशी होगी कि हमने गवर्नमेंट गिराई सोच के 90 दिन में इन्होंने अपने लोग मुसल्लत कर दिए ऊपर। सारी उधर फजल रहमान की हुकूमत है, इधर ये शहबाज शरीफ की हुकूमत है, और शहबाज शरीफ की हुकूमत में भी चुन के वो लोग हैं जो इनको पता है कि सख्त हमारे मुखालिफ है, और उनके जरिए ये क्रश करने की कोशिश कर रहे हैं सोशल मीडिया के लोगों को। जिस तरह आप ये पकड़ पकड़ के उठा रहे हैं, अगवा कर रहे हैं। अजहर माशवानी 8 दिन 7 दिन के लिए गायब हो गया, उसकी फैमिली मेरे पास, बहन आई मेरे पास, बीवी आई, भाई आया, वो हैरान परेशान कि जी किधर गायब हो गया। सब खौफजदा कि कहीं मार ना दें, जिले शाह की तरह। जिले शाह को भी पकड़ के पहले उठा के ले गए और उसके बाद उसके ऊपर तशद्दुद करके उसकी डेड बॉडी फेंक दी सड़क के किनारे पर। तो ये सोशल मीडिया के लोगों को क्यों पकड़ रहे हैं? ये इसलिए पकड़ रहे हैं कि सबसे पहले इन्होंने जब से हमारी हुकूमत गई है मीडिया के ऊपर क्लैम्प डाउन कर दिया, हमें मीडिया का ब्लैकआउट करवा दिया। जो चैनल्स हमें दिखाती थी उनके ऊपर प्रेशर डालना शुरू कर दिया। उन चैनल्स के ऊपर इतना प्रेशर डाला कि आज कोई भी चैनल ना मुझे दिखाती है ना या हमारा मौकफ दिखाती है। जब इन्होंने हमारा सारा मीनार पाकिस्तान जो तारीखी जलसा हुआ, जो इतनी ज्यादा रुकावटें, पहले लाहौर भी सील कर दिया, अंदर से भी मीनार पाकिस्तान सील कर दिया, उसके बावजूद जब पब्लिक निकलाई इन्होंने टीवी पर ब्लैकआउट करवा दिया। और किसने दिखाया? सोशल मीडिया ने। अब ये सोशल मीडिया के ऊपर क्लैम्प डाउन ये है कि चले मेन मीडिया में तो बंद कर दिया, अब सोशल मीडिया भी बंद कर। और मैं सिर्फ सवाल ये पूछता हूं कि क्या ये जो सोशल मीडिया के लोगों को उठाया गया, अभी भी हमारे कराची के सोशल मीडिया के लोग गायब हैं, जो बलूचिस्तान से क्वेटा से उठाया गया, उसको क्या उन्होंने किया पकड़ के कि वो आके कहता जी मैं तो किसी पार्टी के साथ ही नहीं हूं। क्योंकि कोशिश तो यही हो रही है कि तहरीक इंसाफ से लोगों को दूर किया जाए, वही कि हमें कमजोर किया जाए और आखिर में जब बिल्कुल कमजोर हो जाए तो तब इलेक्शन करवा दें। तो सारी गेम तो ये है। तो ये जो सुप्रीम कोर्ट में ये जो हो रहा है सब कुछ, ये जो PDM का है, इसके पीछे सिर्फ एक चीज है कि इलेक्शंस तब होंगे जब PTI क्रैश हो जाएगी। ये नटशेल में सब कुछ हो रहा है। और यही सारा जो मेरे घर पे जो इन्होंने अटैक किया, और मैं ये कह दूं कि मैं अदालत में जा रहा हूं इसके ऊपर, क्योंकि हमने वकीलों के साथ बैठ के कि सारा प्रोसीजर इनका गलत था। जो इन्होंने मेरे घर आके 14 को 26 घंटे अटैक किया, हजारों पुलिस रेंजर्स, बत्तरबंद गाड़ी, यानी जिस तरह कोई कितना बड़ा दहशतगर्द छुपा हुआ है, सारा अटैक गैर कानूनी था। हमने एक एक चीज देखी है कि इन्होंने कोई भी चीज पूरी नहीं की। अगर किसी को वारंट गिरफ्तारी देना भी है तो उसका तरीका लिखा हुआ है कानून के अंदर, कुछ नहीं किया इन्होंने। जब और खास तौर पे जब एक अदालत में लेके जाना था तो पहले ही मैं कह रहा था मैं अदालत पे जा रहा हूं, तो अगर मैं अश्योरिटी बॉन्ड दे देता है मेरा वकील तो ये अरेस्ट नहीं कर सकते थे। ये जान के इन्होंने वो अश्योरिटी बॉन्ड ही नहीं लिया, ताकि इन्होंने जब इतना अटैक करके मुझे उठाना था यहां से और उठा के जेल में ले जाना था, और उसके बाद एक के बाद दूसरा केस है, 140 केसेस हैं। मैं अपनी सारी कौम को आज कहना चाहता हूं कि देखें ये जो हो रहा है सुप्रीम कोर्ट में, मैं सारी कौम को तैयार करना चाहता हूं एक चीज में। देखें एक कौम की जिंदगी में ना ऐसे ऐसे टाइम आ जाता है जिनको डिफाइनिंग मोमेंट्स कहते हैं, फैसला कुन वक्त। इस वक्त कौम को खड़ा होना चाहिए कानून और आइन के साथ। कानून और आइन के साथ बड़ा वाज़ेह है कि इस वक्त 90 दिन की इलेक्शन कानून और आइन कहता है। हमने अपनी गवर्नमेंट्स 90 दिन के जो आइन की शक है उसके मुताबिक डिसॉल्व की थी। अब इससे जो निकल रहे हैं ये इतना खतरनाक है क्योंकि ये 90 दिन का कह के 11 साल हो चुका है पाकिस्तान से। भाई क्यों अक्टूबर में क्यों इलेक्शन हो? अगर आज पैसे की कमी हो तो अक्टूबर में ज्यादा कमी हो सकती है। अगर आज सिक्योरिटी सिचुएशन ठीक नहीं है, कोई फिक्र नहीं, 3-4 धमाके करवा के अक्टूबर में भी ठीक नहीं होगा तो वो और आगे चला जाए। तो इसका तो कोई
اس کا تو کوئی آخر ہی نہیں ہے. جب آپ باہر نکلتے ہیں آئین سے تو قانون تو ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ طاقتور فیصلہ کرے گا کہ کون سی آئین کی شک اس نے استعمال کرنی ہے اور کون سی رد کر دینی ہے. جنگل کا قانون بن جاتا ہے. اسی نواز شریف نے جو لندن میں ایک مفرور سزا یافتہ وہاں بیٹھ کے فیصلہ کر رہا ہے کہ جی ہم یہ مانیں گے یا نہیں مانیں گے. اب ہیں کون نہیں مانیں گے؟ اسی نواز شریف کے پاس جب کنٹیمپٹ اس کے اوپر لگنے لگی تھی جسٹس سجاد علی شاہ نے, تو ساری قوم کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی کوئی تاریخ نہیں ملتی دنیا میں کہ انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کیا. اور یہ جو پھر آخر میں جو ججز کو خریدا گیا کوئٹہ بینچ کو, انہوں نے پیسے چلائے تھے. میں یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ آج ہمارے سپریم کورٹ کے معزز ججز کے اوپر پیسہ چل رہا ہے, میں یہ کبھی نہیں کہوں گا. اور میں جانتا ہوں دونوں طرف ایسے ججز ہیں جن کی بڑی ہائی ریپوٹیشن ہے, اس ملک میں رسپیکٹ ہے, ہم رسپیکٹ کرتے ہیں ان کی. لیکن میں نواز شریف کو جانتا ہوں کہ ساری زندگی اس نے رشوتیں دے دے کے, اس نے لوگوں کو خرید کے, دھمکا کے, ڈرا کے, مافیا سٹائل, جو جسٹس کھوسا نے کہا تھا سسیلین مافیا, یہ مافیا آپریشن ہوتا ہے. جو جج کو کرنا ٹیپیں بنا لیا ان کے اوپر, کبھی ٹیپ ریلیز کر دی, کبھی فیملی پہ اٹیک کر دیا, پولیٹیشین نہیں پسند تو اوپر سے جہاز سے تصویریں ننگی پھینک دی, جو کتاب لکھوا دی کسی کے اوپر. یہ وہ لوگ ہیں, مافیاز ہیں. یہ وہ لوگ, ان کا انٹرسٹ پاکستان کے ساتھ نہیں ہے. یہ میں آخر میں بات کرتا ہوں انٹرسٹ کیا ہے. ان کا انٹرسٹ ہے پہلے تو انہوں نے پیسہ چوری کیا, اس کے لیے ادارے کمزور کیے, کیونکہ اگر مضبوط ادارے ہوں آپ پیسہ چوری نہیں کر سکتے اور لانڈر نہیں کر سکتے باہر. پہلے ان کو کمزور کیا اداروں کو. اس کے بعد این آر او لینے کے لیے پھر دوسری جدوجہد کی, اس کے لیے ہر قسم کی انہوں نے زور لگایا این آر او لینے کا. بیرونی سازش میں مل کے انہوں نے ہماری گورنمنٹ گئی این آر او لینے کے لیے, وہ لے لیا. اب ساری کوشش کیا ہے کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان کو باہر رکھو تاکہ این آر او بچ جائے ان کا, تاکہ جو ان کو 1100 ارب روپے کے اپنی چوری ان کو معاف کر دی گئی تھی, وہ ڈر لگا ہوا کہ وہ آ گیا تو شاید وہ پھر سے خطرے میں پڑ جائے. تو ان کا مقصد پاکستان نہیں ہے, یہ تو بیٹھے باہر ہیں, اربوں ڈالر ان کا باہر پڑا ہے. ان کو کیا فکر کہ پاکستان میں اس وقت لوگ آٹے کی لائنوں میں بیچارے مر رہے ہیں. تو میں آپ سب سے امید رکھتا ہوں کہ آپ تیار رہو, اپنے آئین اور قانون کی حفاظت کرنے کے لیے آپ کو سب کو تیار ہونا چاہیے. ہم سب کو اگر نکلنا, سڑکوں پہ نکلنا چاہیے. میں وکلا کو خاص طور پہ کہہ رہا ہوں, آپ کے اوپر سب سے زیادہ ذمہ داری ہے, کیونکہ آپ وہ لیگل کمیونٹی ہے جو جانتی ہے آئین اور قانون کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ کوششیں کیا ہو رہی ہیں کہ یہ 90 ڈیز سے باہر نکل کے یہ کس طرف جا رہے ہیں. تو میں آپ سب کو آج کہتا ہوں کہ یہ اصل میں حقیقی آزادی کی جہاد ہے. آزادی آتی ہے انصاف سے. انصاف آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. اس وقت کوئی فنڈامنٹل رائٹس پاکستان میں نہیں ہے. یہ جو 3100 ہمارے ورکرز پکڑے ہیں, یہ کسی بھی جمہوری ملک میں نہیں ہو سکتا کہ آپ پکڑ کے ان کو اغوا کر کے جیلوں میں ڈال لیں, کیونکہ فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے. تو ایک دفعہ یہ جس طرف نکل گئے, یہاں مجھے افسوس یہ ہے کہ وہ پاکستان کے اندر کوئی بھی سیف نہیں رہے گا, کسی کو بھی قانون اس کی حفاظت نہیں کرے گا. شکریہ. پاکستان زندہ باد.